बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सारी चीज़ें जो हैं वो तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की तरफ जाती हैं और उनके केसेस जो है वो अब हतमी मरहले में दाखिल हो चुके हैं, जिनके मुतल्लिक़ ये कहा जा रहा है कि उनके ख़िलाफ़ दिसंबर में ही कोई अहम फ़ैसला आ सकता है। इससे इन केसेस में कौन कौन से अहम केसेस हैं जिनका फ़ैसला मुतवक्किल है और कब तक आ सकता है और हालात किस तरफ जा सकते हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात जो है वो शुरू होने से पहले ही नाकाम हो गए, ये भी एक इशू आपके सामने रखेंगे कि ये मुज़ाकरात जो है वो नाकाम हुए क्यों। क्या एतमाद का फुकदान था? क्या जो तहरीक इंसाफ की कमेटी है उस पर जो है वो उसके पास कोई मैंडेट नहीं था, या कुछ और बात थी कि ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके? अब फर्दर क्या है? क्या तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात हैं, जो धड़ेबंदी है, वो किस हद तक नुकसान पहुंचा रही है तहरीक इंसाफ को और तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को? इस पे हम बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं कि आज तोशाखाना 2 केस में, जो कि नैब का केस है, नैब ने एक रेफरेंस जो है वो दायर किया था नैब कोर्ट में, और इस तोशाखाना 2 केस में आज बुशरा बीबी और इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। अब गो कि उन्होंने, इन दोनों मुलजमान ने इस फ़र्द जुर्म की सेज से जो इस फ़र्द जुर्म में इल्ज़ामात लगाए गए हैं उससे इनकार किया है, लेकिन ये केस अब अगले मरले में दाखिल हो गया है, जिसका मतलब है कि आगे इस फ़र्द जुर्म को का दिफा किया जाएगा। वकील अपने जो है वो जिरा करेंगे और फिर बिलाखिर 342 का बयान की तरफ जो है वो चीज़ें बढ़ेंगी। लेकिन इस केस की समाअत के दौरान जो है, जो कि आज अडयाला जेल में हुई, उसमें कुछ चीज़ें जो है वो सामने आई हैं कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को कोर्ट के सामने पेश किया गया। बुशरा बीबी जो है वो कोर्ट के सामने पेश हुई, तो दोनों की मुलाकात भी इस कोर्ट रूम के अंदर हुई और इमरान खान ने को बुशरा बीबी को से कोई पार्टी के हवाले से भी बातचीत की है। कुछ नए टास्क जो है वो दिए गए हैं बुशरा बीबी को। ये ज़राए बता रहे हैं कि जो एहतजाज की सियासत है, जो 14 नवंबर के बाद जो है तहरीक इंसाफ ने सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करनी है, उस पर भी बातचीत हुई है और ये बातचीत लेके बुशरा बीबी वहाँ से रवाना हुई है, ये टास्क लेके रवाना हुई। अब अगर हम देखें तो इसके साथ साथ जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, उसमें भी जो है वो 342 का बयान रिकॉर्ड हो चुका है, जिसका मतलब ये है कि अब एक दो और समाअत जो है वो इस केस की होगी और उसके बाद भी इस केस का फ़ैसला आ सकता है। सो ये कहना कि दिसंबर जो है बड़ा अहम है तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन के लिए, जिसमें इंतहाई अहम केसेस के फैसले आ सकते हैं और उसमें उन्हें सज़ा भी हो सकती है। अब अगर हम देखें तो जो तहरीक इंसाफ की अंदर इख्तलाफात हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी ज़ोर पकड़ रहे हैं, उसमें भी शिद्दत आती जा रही है कि एक तरफ बुशरा बीबी का बयानिया चलता है और दूसरी तरफ अलीमा ख़ान का बयानिया जो है वो चलता है और तीसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब अपना बयानिया लेके चल रहे होते हैं, अपनी जो पॉलिसी है वो लेके चल रहे होते हैं। और चौथी तरफ जो है रही तहरीक इंसाफ की लीडरशिप में कौन कौन है? बैरिस्टर गौहर अली खान जो कि पार्टी को हेड कर रहे हैं, उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब, और इसी तरह शेख वकास अकरम और बाकी लोग जो हैं वो इस ये जो टियर है तहरीक इंसाफ का, ये इख्तलाफात को कम करना चाहता है। जो शिद्दत है तहरीक इंसाफ के रवैये में या सियासत में, उसको कम करना चाहता है, लेकिन इनकी सुनने वाला कोई नहीं है। मामलात इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन भी किसी पर एतमाद करने को तैयार नहीं है और बिलाखिर ये मामला जा रहा है सिविल नाफरमानी की तहरीक की तरफ। अब अगर ये जो तहरीक इंसाफ की कमेटी बनाई गई मुज़ाकरात के लिए, तो इसके मतलब ये कहा जा रहा था कि इस कमेटी के पास जो है
کوئی کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان جو ہے وہ کے حکم پر یہ کمیٹی بنی، لیکن اس کمیٹی کو اختیار نہیں دیا گیا، مینڈیٹ نہیں دیا گیا کہ وہ اپنے تئیں کوئی فیصلہ کر سکتی ہے یا نہیں۔ جب کمیٹیاں بیٹھتی ہیں، جب مذاکرات ہوتے ہیں، جب ٹیبل ٹاک ہوتی ہے تو گیو اینڈ ٹیک چلتا ہے، گیو اینڈ ٹیک کے ذریعے جو ہے وہ آگے چیزیں بڑھتی ہیں، ڈیڈ لاک جو ہے وہ ختم ہوتے ہیں اور پھر آگے بات چیت چلتی ہے۔ لیکن اس بات چیت کو بڑھانے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے جو ہے وہ کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی پر عمل درآمد ہوتا ہے کہ اگر 10 مطالبات ہیں تو 5 مان لیے گئے، 2 کا جو ہے وعدہ کر لیا گیا، 3 کو جو ہے وہ ڈیفر کر دیا گیا۔ اسی طرح حکومت جو ہے وہ آگے بڑھتی ہے، لچک کا مظاہرہ کرتی ہے، تو دونوں سائڈ سے جو ہے وہ اعتماد سازی نہیں ہے، اعتماد کا فقدان ہے۔ اور پھر اگر کمیٹی، تحریک انصاف کی کمیٹی مذاکرات کے دوران یہ کہے کہ ہم نے بات چیت کرنی ہے عمران خان سے یا وہاں سے جو ہے وہ فیصلہ آنا ہے، تو پھر اس کمیٹی کا فائدہ نہیں ہوتا۔ یہی کچھ ہوا تھا جب محمود خان اچکزئی صاحب کو مینڈیٹ دیا گیا تھا کہ وہ بات چیت کریں، مذاکرات کریں، لیکن انہیں جو ہے وہ مکمل بااختیار نہیں بنایا گیا تھا۔ اب صورتحال یہ بننے جا رہی ہے کہ اگر سول نافرمانی کی تحریک شروع ہوتی ہے تو پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا احتجاج کا، اور ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا ایک تحریک انصاف کی جو احتجاجی سیاست ہے اس کا، کیونکہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ دھڑا دھڑ پوسٹیں آ رہی ہیں، دھڑا دھڑ ٹرولنگ ہو رہی ہے، مختلف شخصیات کی، مختلف اداروں کی، پاک فوج پر الزامات لگائے جا رہے ہیں، ریاستی اداروں پر الزامات لگائے جا رہے ہیں، اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس سوشل میڈیا کی جو بلیم گیم ہے اس سے نہیں بچا ہوا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ اب اس ساری بلیم گیم میں، اس الزامات کی سیاست میں اور سوشل میڈیا کے طوفان میں بات چیت کہاں ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے، بات چیت مکمل ہوتی ہے، مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے، یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ کیونکہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو ہے شاید اب ان کے بھی کنٹرول میں نہیں رہا، کیونکہ جب بھی کوئی بات چیت ہوگی تو کوئی نہ کوئی سوشل میڈیا ٹرولر جو ہے وہ اٹھے گا اور اس بات چیت کو سبوتاژ کر دے گا کہ گور علی خان جو ہے وہ حکومت سے مل گئے ہیں، یا شیخ وقاص اکرم جو ہے وہ گورنمنٹ سے مل گئے ہیں، عمر ایوب صاحب مل گئے ہیں، یا علی مین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ دوغلی پالیسی پہ عمل پیرا ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو مذاکرات کے عمل کو ناکام بنائیں گی، اور ناکامی کے ساتھ جو ہے وہ یہ چیزیں آگے بڑھیں گی۔ تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہونے سے پہلے ہی ناکام ہو چکے ہیں، اور ایسی کمیٹی کا یا ایسے مذاکرات کا کوئی فائدہ جو ہے وہ نہ حکومت کو نظر آ رہا ہے، نہ عوام کو نظر آ رہا ہے، نہ پاکستان کو نظر آ رہا ہے، نہ ملک کو نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ اس میں جب مذاکرات جو ہے وہ اپنی ذات سے ہٹ کے، اپنی ذات سے بالاتر ہو کے جو ہے وہ کیے جائیں گے، یا اپنی پارٹی کی سیاست سے بالاتر ہو کے کیے جائیں گے، تو پھر کچھ نہ کچھ جو ہے مذاکرات کی کامیابی کا کوئی امکان ہوتا ہے۔ لیکن اگر یہ مذاکرات ہوں گے صرف اور صرف کہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے، یا کیسز ختم کر دیے جائیں، یا اپنی پارٹی سے متعلق جو ہے یا اپنی پالیٹکس سے متعلق، گو کہ ہر ایک پارٹی کا حق ہے کہ وہ اپنی بات منوائے، اپنی سیاست کرے، لیکن بات منوانے کے لیے کوئی نہ کوئی ٹیبل ٹاک کرنی پڑتی ہے، بیٹھنا پڑتا ہے، معاملات طے کرنے پڑتے ہیں، اس کے بعد ہی چیزیں سامنے آتی ہیں۔ لیکن یہاں کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔